जी, प्रोग्राम ब्रेकिंग बैरियर्स में आपकी होस्ट आलिया आपके सामने। पाकिस्तान में नई हुकूमत बन गई और शहबाज शरीफ साहब नए प्राइम मिनिस्टर भी बन गए, लेकिन पाकिस्तान की नई पार्लियामेंट में इंडिया के गुण गाए जा रहे हैं। पाकिस्तान की नई पार्लियामेंट में इंडिया की तारीफें की जा रही हैं और पॉलिटिशियंस जो स्पीचेस कर रहे हैं उन तकरीरों में वो ये कह रहे हैं कि देखो इंडिया में क्या हो रहा है, देखो वो कहाँ पर पहुंच गए, देखो उनकी हुकूमत अपनी पब्लिक के लिए कैसे काम कर रही है और हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं। तो पाकिस्तान की नई पार्लियामेंट में भी भारत की हुकूमत, भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी साहब और उनकी अथॉरिटीज और उनके जो काम हैं पब्लिक के लिए और उनकी जो हुकूमत की तरजीहात हैं, प्रेफरेंसेस हैं, उसके गुण गाए जा रहे हैं। अब ये कोई नई बात नहीं है, वैसे मैं आपको भी बताती हूँ कि ये जो स्पीच सामने आई है ये किसकी है, लेकिन ये बात इसलिए नई नहीं है कि हम देख रहे हैं कि पिछले कुछ सालों से इंडिया के कामों पर अब पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस बात करते हुए झिझकते नहीं हैं। अब वो उनको कहना ही पड़ता है, बादिल नाख्वास्ता उनको ये कहना पड़ता है और मानना पड़ता है कि देखें, जब आपका हमसाया मुल्क चांद पर पहुंच जाए, जब वो अपना सोलर मिशन भेज दे, जब वो 5th लार्जेस्ट इकोनॉमी से 3rd लार्जेस्ट इकोनॉमी की तरफ बढ़ आओ और पूरी दुनिया ही इसके ऊपर बात कर रही हो और हर तरफ से उनके ऊपर तारीफों के डोंगरे बरस रहे हो, तो फिर आपको जाहिर है कि आप कुछ ना कुछ तो मानना ही पड़ता है ना। तो अब वो जो एक झिझक और रुकावट हुआ करती थी वो इसलिए भी मेरा ख्याल है खत्म हुई है, या इसलिए भी ये फर्क आया है कि क्योंकि एक तो जाहिर है कि उनकी तरक्की जहाँ पहुंच गई है वो उसे जो है, मैं ये बल्कि देख रही हूँ कि बहुत सारे ऐसे लोग जिनसे डिबेट्स हुआ करती थी, जो बात किया करते थे, वो कहते थे नहीं नहीं देखो ठीक है, ओके तरक्की हो रही होगी लेकिन वहां पे ये भी है, ये देखो यहाँ पर वहां पर ये कितना मसला है, ये कितना मसला है। लेकिन अब जब उनसे बात होती है तो वो खुद ये कह रहे होते हैं कि आप देखें तो सही वहां पे पहुंच क्या गए। हाँ सही बात है यार, वो जहां पर पहुंच गया इंडिया वो क्या कहें। लेकिन ये जो बात है ना, ये पाकिस्तान ने, हम देख रहे हैं कि कुछ सालों से पॉलिटिशियंस बड़े धड़ल्ले से तारीफें करते हैं, खास तौर पर जो पीटीआई है उसके। तो हमने देखा कि जब इमरान खान की हुकूमत थी तो उस वक्त जब वजीर आजम वो थे उस वक्त भी वो खूब तारीफें किया करते थे। उन्होंने अपनी स्पीचेस में, पार्लियामेंट में, कंटेनर पे खड़े होकर जगह जगह जहां पर भी वो बात करते थे तो उन्होंने कहा कि देखो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी देखो, देखो उनको तो हर चीज की इजाजत है, हमें किसी चीज की इजाजत ही नहीं है। मोदी साहब के उन्होंने बड़े बहुत तारीफें की, कलाबे मिलाए और साथ में कहा कि वो तो हर कुछ कर सकते हैं, हम नहीं कर सकते। लेकिन अब ये तारीफ किसने की है? तो जनाब मैं आपके सामने जरा वो वीडियो रखे देती हूँ। ये तारीफ पीटीआई के ही लीडर हैं जो इस वक्त जो सब कुछ चला रहे हैं, बैरिस्टर गौहर ने ये तारीफ की है और उन्होंने जो बात की है इसके अंदर वो ये कहा है कि जो नई हुकूमत है असल में वो उसके ऊपर तनकीद ही कर रहे थे, वो क्रिटिसाइज कर रहे थे। और उन्होंने कहा जो कंपैरिजन जो हम भी किया करते हैं, हमें लोग कहते हैं भाई आप क्यों कंपैरिजन करते हैं पाकिस्तान और इंडिया का, तो ये तो कोई कंपैरिजन बनता नहीं है। हालांकि कंपैरिजन इसी से बनता है, मतलब क्या करें, हम अमेरिका से कंपैरिजन करें पाकिस्तान का, या किससे करें, हमसाया कंट्रीज का ही कंपैरिजन होता है। तो लोगों को बुरा इसलिए लगता है कि वो कहते हैं अब वो तो कहाँ पहुंच गया और आप उससे कंपैरिजन करेंगे। प्रॉब्लम यही तो कंपैरिजन करने वाली बात है कि एक ही खित्ते के दो हमसाया कंट्रीज, एक कहां पहुंच गए और आप कहां पहुंच गए। लेकिन चलें ये तो एक अलग डिबेट है। सबसे बड़ी काबीना इसने बनवाई इंडिया का। मैं एक मिसाल देता हूं डिप्टी स्पीकर, 1971 में इंडिया की आबादी थी 54 करोड़, आज इंडिया की आबादी है 140 करोड़। 71 में इंडिया की लोकसभा की यानी नेशनल असेंबली की सीटें 528 थी, आज भी इंडिया में लोकसभा की सीटें 528 है। जो सीटें मुख्तस थी 54 करोड़ लोगों के लिए, इंडिया ने कहा हमने ओहदे नहीं बांटे, सीटें नहीं बांटी, हमने अपना पैसा बचाना है, आवाम का पैसा बचाना है। आज भी 140 करोड़ उसी सीटों पे बैठे। अगर ओहदे नहीं बांटने और अपनों को नहीं माना तो डेमोक्रेसी आगे बढ़ेगी। लेकिन अगर मुफादात की डिप्टी स्पीकर सियासत होगी, में उन्होंने इंडिया की डेमोक्रेसी की, जमहूरियत की तारीफ की है कि कोई जमहूरियत जो है वो उसी वक्त चल सकती है कि जब आप ये जो आपके बेनिफिट्स हैं, आपके पर्सनल एजेंडाज हैं, अगर उसके ऊपर आप चलेंगे तो फिर तो ये जमहूर। बड़ी ही देर में बात याद आई, वो कहते हैं ना कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उज्जूद पशेमा होना। इतनी देर नाल तानू याद आया है कि जमहूरियत जो है वहां पे कैसी है और आपकी जमहूरियत के क्या हालात है। इतनी देर में याद आया कि वहां पर जो है वो पब्लिक के लिए क्या किया जा रहा है और ओहदे नहीं बांटे जा रहे। जो उनकी पॉपुलेशन है वो इतनी बढ़ चुकी है, लेकिन जो पिछले 10 से 20 साल आप उठा के देख लें उसमें इतनी तरक्की होने के बावजूद और इतना सब कुछ होने के बावजूद उन्होंने
جو اپنی پبلک ہے اس کے اوپر ایسے وزیر اور مشیر لا کر نہیں بٹھائے کہ جو سینکڑوں کی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں نکل جائیں اور کہیں کہ جناب یہ دیکھیے ہمیں تو ضرورت ہے، کام ہی اتنے زیادہ ہیں، کیسے کرے گی؟ دیکھیں نا ان کے پاس، ان کے تو پھر وہ صحیح بات ویسے انہوں نے کی ہے کہ ان کو عہدے دینا تو بڑا آسان ہے، کیونکہ بھارتی حکومت تو یہ کہہ کے عہدے دے سکتی ہے کہ دیکھیں اتنی بڑی جمہوریت، اتنا بڑا ملک، دنیا کی سب سے بڑی پاپولیشن، تو ہمارے تو کام ہی اتنے ہیں، تو اگر ہم عہدے نہیں دیں گے تو کیسے چلے گا کام؟ اتنے بڑے ملک کا کام چلانا کوئی آسان تو نہیں ہے اتنی بڑی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ تو وہ یہ دیکھ لیں کہ 23 کروڑ عوام کے اوپر جو ہے وہ کس طریقے سے حکومت کی جاتی ہے، یہ بات اپنی جگہ پر ہے، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ یہ صرف پاکستان کا ہی معاملہ نہیں ہے، پوری دنیا میں جو ہے نا لوگ لرن کر رہے ہیں انڈیا سے۔ اب میں دیکھ رہی تھی کہ سعودی عربیہ نے ایک سٹیپ لیا، اچھا انہوں نے کیا کیا کہ سعودی عربیہ کے بارے میں کافی دنوں سے ایک بات کہی جا رہی ہے کہ وہ سیکولر جو نارمز ہیں ان کو اپنانے کی طرف گامزن ہیں، رواں دواں ہیں، اور ایسے ہی ہے۔ اگر آپ محمد بن سلمان کے جو 2030 ویژن ہے اور اس کے علاوہ جو بھی ان کے سارے سٹیپس ہمیں نظر آ رہے ہیں پچھلے کچھ سالوں میں، تو ایسا نظر آ رہا ہے کہ وہ ایسا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ انہوں نے جو ان کا بیس تھا مذہب، اس کو انہوں نے سائڈ پر کر کے انہوں نے کہا کہ بھائی ترقی کرنی ہے تو آپ کو جو ہے وہ اس طریقے سے چلنا پڑے گا کہ پوری دنیا میں جو ہے آپ کا ڈنکا اگر بجانا ہے تو آپ کو ایک سیکولر مائنڈ سیٹ کے ساتھ اور سب کو تسلیم کرتے ہوئے چلنا پڑے گا۔ یہ جو ہے چورن جو بیچا جا رہا ہے، جیسا کہ پاکستان میں بھی چورن جو ہے وہ 75 سالوں سے بیچا جا رہا ہے، ملک جس کی بیس ہی وہ ہے اس نے بھی وہ کام چھوڑ دیا۔ اب ہوا یہ ہے کہ سعودی عربیہ کی خبر یہ آ رہی تھی کہ انہوں نے رمضان میں، روزوں کے مہینے میں، انہوں نے مسجدوں کے اندر جو افطار ہوتا ہے، روزہ کھلوایا جاتا ہے، اس کو بین کر دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ مسجدوں کے اندر افطار نہیں ہوگا، اور بین لگا دیا ہے سعودی عربیہ نے مسجد کے اندر افطاری پر۔ آپ جانتے ہیں کہ دنیا بھر کی مسجدیں جو ہیں اس کے اندر افطاری کروائی جاتی ہے، اور پورے مہینے رمضان کے مہینے میں مسجدوں کے اندر جو ہے وہ روزہ کھلوایا جاتا ہے، لیکن سعودی عربیہ نے اس کے اوپر بین لگا دیا۔ انہوں نے اور بہت ساری باتیں جو ہے اس کے اوپر کی ہیں، ان کی اپنی جو ہے کچھ اس کے اوپر ہیں وجوہات، جس کے اوپر انہوں نے کہا کہ مسجد کے اندر جو ہے وہ سارا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے، وہاں پہ آپ یہ سب کرنے کی جو ہے کیا ضرورت ہے، تو باہر جو ہے وہ ایسا سسٹم بنایا جائے کہ اس کو افطاری کو باہر رکھا جائے، روزہ آپ باہر کھولیں، بڑے پیمانے پر کروائیں، لیکن مسجد کے اندر یہ کام نہ کریں، کیونکہ مسجد جو ہے اس کا جو کام ہے آپ اس کے اندر وہی کریں۔ تو ایک تو یہ، اسی کے ساتھ میں یہ دیکھ رہی تھی عربین لیڈی اب مس یونیورس کے مقابلے میں جا رہی ہے۔ اب یہ مقابلہ جو ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے بیوٹی پیجنٹ، یہ اس میں سعودی عربیہ نے اس سے پہلے کبھی حصہ نہیں لیا، اور مسلم کنٹریز تو خاص طور پر جو عرب کنٹریز ہیں اس میں سے تو یہ سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ سعودی عربیہ کی کوئی لڑکی وہاں پر جا کے اس مقابلے میں حصہ لے گی۔ تو یہ وہ کنٹری ہے سعودی عربیہ جہاں پر کبھی ابھی کچھ عرصہ پہلے تک لیڈیز گاڑی نہیں چلا سکتی تھی، ڈرائیونگ نہیں کر سکتی تھی، نقاب کے بغیر باہر نہیں نکل سکتی تھی، اور ان کا فل عبایا اور اس طریقے سے پردہ ہوتا تھا کہ کسی کو شکل نظر نہیں آتی تھی۔ لیکن اب آپ ان کی ویڈیوز دیکھتے ہیں کہ ان کی جو ہے ڈرائیونگ کرتے ہوئے خواتین کی بغیر نقاب کیے چہرہ چھپائے تصویریں جو ہیں وہ چل رہی ہوتی ہیں، اور وہاں پر لائف سٹائل کافی چینج ہو چکا ہے۔ تو مجھے لگتا یہ ہے کہ جو سعودی عربیہ اور یو اے ای ہیں وہ بھی انڈیا سے لرن کر رہے ہیں اس طریقے سے کہ انہوں نے یہ دیکھا ہے کہ انڈیا جو ہے وہ پچھلے 10-20 سالوں میں اپنی اکانومی کہاں پر لے گیا ہے، اور اس نے کس طریقے سے اپنے آپ کو چینج کیا۔ تو اسی طرح کے کچھ سٹیپس جو ہیں وہ بھی اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ انہوں نے بھی اپنی اکانومی کو بڑھا کے اب آہستہ آہستہ تیل سے نکل کر وہ انہوں نے کیا کیا ہے کہ ایگریمنٹس کر رہے ہیں پوری دنیا کے کنٹریز کے ساتھ۔ تو یہ آپ کو بتانے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ صرف وہی نہیں، بلکہ دیکھیں نا اس کی تعریف جو ہے وہ تو امریکہ سے لے کر اور یورپین کنٹریز تک ان کی تعریف کر رہے ہیں کہ کہاں پر وہ پہنچ گئے۔ وہ تو کہنے کی یہ بات نہیں ہے، میں اگر یہ کہہ رہی ہوں تو یہ مجھے اس کے اوپر کوئی توجیہ دینے کی اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ اب بچہ بچہ یہ کہہ رہا ہے، اور پاکستان کو تو میں نے آپ کو بتا دیا بچہ بچہ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ ویکھو کتنے پہنچ گئے تھے، تسی کتنے ہو۔ تو کہتے ہیں کہ اب یہ جو آپ نے چورن بیچا پلیز ہمارے سامنے یہ مت کہیں، کیونکہ اب ہمیں سچ کا علم ہو چکا ہے، ہمیں سچ پتہ چل چکا ہے کہ کیا تاریخ ہے، اور اصل میں ہسٹری میں کیا ہوا ہے، پاسٹ میں کیا ہوا ہے، اور پریزنٹ میں کیا ہو رہا ہے، یہ سب ہمیں پتہ چل گیا انڈیا اور پاکستان کے ریلیشنز کے حوالے سے۔ تو اب یہ چورن بکنا جو ہے نا بڑا مشکل ہے۔ تو جناب ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، دوبارہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔